बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मेहरबान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप इस वक्त मौजूद हैं मेरे साथ, मुझे आमिर उस्मान आदिल कहते हैं और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के इस वीलाग में एक बड़ा इंकशाफ है एक साबिक चीफ़ जस्टिस की जानिब से, जिसमें उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है साबिक चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार पर कि उन्होंने उनके सामने हाई कोर्ट के एक जज को फ़ोन करके ये ऑर्डर किया कि जब तक आम इंतखाब ना हो जाएं, जनरल इलेक्शन से पहले नवाज़ शरीफ और उनकी बेटी मरीम नवाज़ जेल से निकलने ना पाएँ, उनकी ज़मानत ना हो। इस इल्ज़ाम के जवाब में जस्टिस साकिब निसार ने इस इल्ज़ाम को रद्द किया और मुकम्मल तौर पर इसको लगव बेबुनियाद करार दिया। नाज़रीन, अब चलते हैं इसकी तफसील की जानिब कि ये इल्ज़ाम किसकी जानिब से क्यों आयद किया गया और इसकी सदाकत कितनी है। जनाब, ये ब्रेक की है ख़बर। मुल्क के मारूफ एक इन्वेस्टिगेशन जर्नलिज़म के बड़ा नाम है अंसार अब्बासी। उन्होंने और उनका ये कहना है कि उनका राब्ता हुआ साबिक चीफ़ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान हाई कोर्ट राना एम शमीम से, और राना शमीम साहब ने ये कहा है कि उनके सामने जस्टिस साकिब निसार ने हाई कोर्ट के जज को ये ऑर्डर किया था। और नाज़रीन, याद रहे, एक बड़ी पेशरफ्त है कि राना एम शमीम ने महज ये कोई बयान मीडिया पे नहीं दिया, किसी को उन्होंने इंटरव्यू के दौरान ये इंकशाफ नहीं किया, बल्कि उन्होंने जनाब ये 10 नवंबर 2021 को ओथ कमिश्नर के पास जाकर बाकायदा अपना बयान हल्फी रिकॉर्ड कराया है। और उस बयान हल्फी का मतन ये है, वो कहते हैं कि मैं फ़लाँ फ़लाँ अपना नाम वल्दियत लिख के कहते हैं कि मैं हल्फन ये इकरार करता हूँ कि मैं साबिक चीफ़ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान था। तो उस वक्त चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार छुट्टियाँ गुजारने हमारे पास गिलगित बल्तिस्तान आए। उनके साथ उनकी फ़ैमिली के 27 अफराद थे और वो हल्फन ये कहते हैं अपने इकरारनामे में, अपने हल्फनामे में, कि शाम का वक्त था, चाय पीते और जस्टिस साकिब निसार और उनकी बीवी और मैं यानी जस्टिस राना शमीम और उनकी मरहुमा अहलिया सारे बाग में बैठे थे, गेस्ट हाउस के लान में चाय पी रहे थे शाम की। इस दौरान जस्टिस साकिब निसार बड़े परेशान दिखाई दे रहे थे, बार बार अपने रजिस्ट्रार को फ़ोन कर रहे थे और उसको ये हिदायत देते थे कि मेरी फ़लाँ हाई कोर्ट का जज है, उससे बात करवा दो, और जज का नाम जो है वो उन्होंने अंडरलाइन किया हुआ है। लेकिन कहते हैं कि राब्ता नहीं हो पा रहा था, तो साकिब निसार ने अपने रजिस्ट्रार को फिर हुक्म दिया कि अगर तुम्हारी फ़ोन कॉल ना लगे तो उसको मेरा पैगाम दे दो कि वो मुझसे राब्ता करे, अगर राब्ता ना हो पाए तो उसको मेरा ये पैगाम दे दो कि जब तक आम इंतखाब ना हो जाएं 2018 के, मियां नवाज़ शरीफ और उनकी बेटी मरीम नवाज़ किसी सूरत भी जेल से रिहा ना हो ज़मानत पर। और फिर राना एम शमीम अपने हल्फनामे में नाज़रीन ये लिखते हैं, इकरार करते हैं हल्फन कि उनके सामने चीफ़ जस्टिस साकिब निसार की उस हाई कोर्ट के फ़लाँ जज से बात हो गई। मेरे सामने मैं चश्मदीद गवाह हूँ कि साकिब निसार ने फ़ोन पर उनको हुक्म दिया कि जब तक आम इंतखाब नहीं हो जाते, मरीम नवाज़ और मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ किसी सूरत ज़मानत पर जेल से रिहा नहीं होने चाहिए। राना एम शमीम अपने हल्फनामे में कहते हैं कि जब साकिब निसार को दूसरी जानिब से यकीन दहानी करा दी गई तो वो बड़े पुरसकून हो गए, इत्मीनान आ गया और उन्होंने फिर फरमाइश करके चाय की एक और प्याली मांगी। आगे चलकर अपने हल्फनामे में राना एम शमीम लिखते हैं, कहते हैं, इकरार करते हैं हल्फन कि मैंने सवाल किया जस्टिस साकिब निसार से कि जनाबे वाला ये आपने क्यों किया, आपने फ़लाँ जज को फ़ोन क्यों किया? तो चीफ़ जस्टिस कहने लगे कि जाने दें, ये आप नहीं समझेंगे। कहते हैं कि मैंने फिर कहा कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ और उनकी बेटी को जानबूझकर गलत फंसाया गया है, वो बेगुनाह है मुकम्मल तौर पर, उन पर झूठे इल्ज़ाम लगाकर उनको नाअहल किया गया, सज़ा दी गई। इस पर राना एम शमीम अपने हल्फनामे में हल्फन इकरार करते हैं कि ये सुनकर जस्टिस साकिब निसार घबरा गए और फिर उन्होंने मुझे ये कहा कि पंजाब की केमिस्ट्री अलग है, गिलगित बल्तिस्तान की केमिस्ट्री बिल्कुल अलग है। ये हल्फन इकरार सामने आ गया है साबिक चीफ़ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान हाई कोर्ट राना एम शमीम का, और राना एम शमीम ने अपने इस हल्फनामे पर बाकायदा अपने दस्तखत किए हैं और इस पर नोटरी पब्लिक की मोहर भी लगी है, और नोटरी पब्लिक ने ये तस्दीक की है कि मेरे सामने, मेरे रूबरू राना एम शमीम साबिक चीफ़ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान हाई कोर्ट, उन्होंने मेरे रूबरू आकर अपना ये हल्फनामा तहरीर करवाया है, उस पर दस्तखत किए हैं और अंगूठे लगाए हैं। नाज़रीन, दूसरी जानिब
انصار عباسی کا رابطہ ہوا جسٹس ثاقب نثار سے ان کا موقف جاننے کے لیے۔ انہوں نے کہا کہ بالکل ہم گلگت بلتستان گئے تھے، میں اپنی فیملی کے ہمراہ گیا تھا، اور یہ بھی درست ہے کہ ہم گیسٹ ہاؤس میں ٹھہرے تھے، لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ مجھ پر یہ الزام سراسر بے بنیاد ہے، جھوٹا ہے کہ میں نے کسی ماتحت جج کو فون کر کے میاں نواز شریف اور مریم نواز کے بارے میں کوئی ہدایت جاری کی۔ جسٹس ثاقب نثار نے کہا کہ میں نے آج تک کبھی ماتحت عدلیہ کے کسی جج کو کسی بھی حوالے سے کوئی دباؤ نہیں ڈالا، کوئی سفارش نہیں کی، کوئی فون نہیں کیا۔ جی ناظرین، بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ جسٹس ثاقب نثار نے یہ بھی کہا کہ یہ ایک ملک کی روایت ہے کہ جب کوئی ریٹائر ہو جاتا ہے تو اس کے بعد الزام لگائے جاتے ہیں۔ انہوں نے جج ارشد ملک کا حوالہ دیا کہ ارشد ملک تو دنیا سے ہی چلے گئے، ان پر بھی الزام لگایا گیا۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ میاں نواز شریف اور ان کی بیٹی مریم نواز کو 25 جولائی سن 2018 کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بدعنوانی کے کیس میں نہ صرف سزا سنائی بلکہ نااہل بھی قرار دے دیا تھا، اور اس کے بعد جج ارشد ملک کی مبینہ ایک ویڈیو سامنے آ گئی تھی جس میں وہ یہ کہتے ہوئے سنائی دیے کہ جی مجھ پر دباؤ تھا، یا میری کوئی اور قابل اعتراض ویڈیو تھی، وہ پھر بعد میں سامنے بھی آ گئی تھی۔ جج ارشد ملک دنیا سے چل بسے، اور اس پر نون لیگ نے بڑا وویلا کیا تھا کہ دیکھیں جی نواز شریف اور مریم نواز کی بے گناہی کا ثبوت سامنے آ گیا۔ اب یہ کیا ہے؟ جج ارشد ملک دنیا سے چلے گئے۔ اب یہ ایک نیا بیان سامنے آ گیا، باقاعدہ حلف نامہ سامنے آ گیا چیف جسٹس گلگت بلتستان رانا ایم شمیم کا، اور انہوں نے چیف جسٹس ثاقب نثار پر الزام دھر دیا کہ انہوں نے فون کیا تھا۔ اب مختصر بات یہ ہے، کوئی پوچھے گا رانا ایم شمیم سے کہ رانا جی آپ اتنا عرصہ خاموش کیوں رہے؟ جب نواز شریف کو سزا سنائی گئی تو آپ نے اس وقت کیوں نہیں میڈیا پر آ کر کسی فورم پر یہ اقرار کیا کہ میرے سامنے ثاقب نثار نے آرڈر جاری کیے تھے؟ اتنا عرصہ آپ کی خاموشی کے پیچھے بھلا کیا راز ہے؟ اور اب آپ نے انکشاف کر دیا کہ ثاقب نثار نے فون کیا تھا ہائی کورٹ کے ایک جج کو، تو کہیں آپ کی مراد ارشد ملک سے تو نہیں ہے؟ کتنی خوبصورتی سے، کتنی صفائی سے آپ نے یہ سارا پلان کیا کہ اگر وہ جج ارشد ملک ہی تھے تو وہ تو اب دنیا سے جا چکے ہیں، اب کون ان کی جگہ آ کر تصدیق کرے گا یا تردید کرے گا؟ اگر آپ کے بقول جس جج کو ثاقب نثار نے فون کیا تھا اگر وہ جج ارشد ملک ہی سے تو وہ تو اب دنیا سے جا چکے ہیں، اگر یہ جج کوئی اور تھے تو ان کا نام بھی سامنے لے آئیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے، تصدیق ہو جائے کہ جناب اس جج سے پوچھا جائے کٹہرے میں کھڑا کر کے کہ بھائی آپ کو ثاقب نثار کا فون آیا تھا۔ اور یہ کوئی مشکل سائنس نہیں ہے، ٹیلی فون کالز کا ریکارڈ دیکھا جا سکتا ہے، ڈیٹا نکلوایا جا سکتا ہے کہ کیا ثاقب نثار نے واقعی ان تاریخوں میں اس وقت پر کسی جج کو فون ملایا تھا، کوئی ہدایت ایسی جاری کی تھی؟ تصدیق کرنا ناممکن نہیں ہے۔ اور آخری سوال ناظرین، کیا رانا ایم شمیم سے یہ بھی کوئی پوچھے گا کہ عالی مرتبت جناب سابق چیف جسٹس صاحب آپ کو یہ حلف نامہ لکھوانے کی آخر کیوں نوبت آ گئی؟ آج تک تو جتنے انکشافات ہوئے ہیں یہی دیکھا گیا ہے کہ جناب کوئی میڈیا پر آ کر بیان دے دیتا ہے، کسی کے اندر کا سچ جو ہے وہ ریٹائرمنٹ ہونے کے بعد اندر کا انسان جاگتا ہے، ضمیر بیدار ہوتا ہے، تو اپنے ضمیر کی آواز پر وہ میڈیا پر آ کر لبیک کہہ دیتا ہے، یا لوگ کتابیں لکھ دیتے ہیں، انکشاف کرتے ہیں، اعتراف کرتے ہیں۔ جناب آپ نے یہ کس کے کہنے پر حلف نامہ لکھوایا؟ آخر آپ کو ایک اسٹامپ پیپر پر اپنی صداقت کی گواہی دینے کی ضرورت کیوں پیش آ گئی؟ اپنی ضمیر کی آواز آپ نے ایک اسٹامپ پیپر کی نظر کر دی۔ خیر، اللہ جانتا ہے کہ اب یہ ایک نیا کوئی کھیل ہے کیا، جو پچھلے 4-5 دن سے ملک کے اندر جو ایک فضا ہموار کی جا رہی ہے تبدیلی کے لیے، کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے اقتدار کے دن گنے جا چکے ہیں، راولپنڈی سے کوئی بندہ گیا، نواز شریف سے ملاقات کی ہے، لندن میں مذاکرات خفیہ ہوئے ہیں اور مذاکرات کا ڈول ڈالا جا رہا ہے، نواز شریف کو واپس لانے کی راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ نواز شریف نے مطالبہ کیا تھا کہ میری سزائیں ختم کی جائیں، مجھے پاکستان آنے پر گرفتار نہ کیا جائے، اور اب ایک تھیوری یہ بھی تھی کہ نواز شریف کی سزائیں کسی وکیل کے ذریعے سے عدالتوں سے ہی معطل کرائی جائیں گی، باطل قرار دے دی جائیں گی۔ تو کیا یہ کھیل اس کی کڑی ہے؟ جی ہاں، ایک حلف نامہ آ گیا ایک سابق چیف جسٹس کا، ان کو عدالت میں بلوایا جائے گا، ایک درخواست دائر ہوگی کہ جناب ثاقب نثار نے دباؤ ڈال کر نواز شریف کو نااہل قرار دے دیا تھا، ان کی سزا بنتی نہیں تھی۔ تو اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کھیل کس لیول تک پہنچ چکا ہے، بڑا دلچسپ ہو چکا ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، آپ کو اگر آج کا ویلاگ پسند آیا تو اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، میرے چینل کو کیجیے سبسکرائب
اپنا خیال رکھیے گا۔